पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए जुम्मे के दिन दो बुरी खबरें आई हैं और वो है NA-75 डस्का के हवाले से। लेकिन जो दूसरी खबर है वो मीडिया इतना उस पर कॉन्सेंट्रेट नहीं कर रहा। मैं आपको बताऊंगा कि एक्चुअली वो क्यों इतनी बुरी खबर है। दाल में काला नहीं, दाल में बहुत कुछ काला है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मंसूर अली खान। अपने YouTube चैनल के ऊपर आपको खुशामदीद कहूँगा। नाज़रीन, आज जुम्मे का दिन है और जुम्मे के दिन मैंने आपको ये बताना है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए जुम्मे के दिन दो बुरी खबरें आई हैं। अच्छा, अक्सर औकात जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो नून लीग वालों को ये कहा करती थी कि जनाब जुम्मे का दिन आप लोगों के लिए बड़ा भारी होता है, कि जुम्मे के दिन नून लीग के लिए बुरी खबरें आती हैं। और बल्कि इस सिलसिले में जो उस्मान डार हैं उन्होंने एक दो दिन पहले ये कहा भी कि जी NA-75 डस्का का फैसला जो है वो जुम्मे वाले दिन आ रहा है, तो जुम्मे का दिन तो हमेशा नून लीग के लिए बुरी खबरें आती हैं। लेकिन आज एक तब्दीली आ गई है और नून लीग के बजाय पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए दो बुरी खबरें आई हैं। दो बुरी खबरें कौन सी हैं वो मैं भी आपको बताऊंगा, लेकिन सबसे पहले आपसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा। पहली जो खबर है वो उसके ऊपर तो काफ़ी डिस्कशन हो रही है और वो है NA-75 डस्का के हवाले से। लेकिन जो दूसरी खबर है वो मीडिया इतना उस पर कॉन्सेंट्रेट नहीं कर रहा। मैं आपको बताऊंगा कि एक्चुअली वो क्यों इतनी बुरी खबर है। सबसे पहले जरा NA-75 डस्का पे आ जाएं। अली अज़द मल्ली और नौशीन इफ्तिखार के दरमियान इस पे मामला चल रहा था और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये चाहती थी कि 20 पोलिंग स्टेशन के ऊपर जो है वो ये सबसे पहले तो वो कह रहे थे कि जो रिजल्ट आ गया है बस उसी को अनाउंस करें। लेकिन जब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने ऐसा नहीं किया तो उन्होंने कहा कि जनाब जो 20 पोलिंग स्टेशन है उसका ही कम से कम इलेक्शन दोबारा करा लें। लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि जी पूरे हल्के में इलेक्शन होंगे और 10 अप्रैल को होंगे। उसके बाद पहले तो इन्होंने कहा कि जी हम इलेक्शन कमीशन की हर फैसले की रिस्पेक्ट करते हैं, लेकिन उसके बाद इन्होंने फैसला किया कि हम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जाएंगे। उनका राइट है, ठीक है। वो चले गए और वहाँ पर जाके उसके बाद उन्होंने इसको चैलेंज किया। चैलेंज करने के बाद उन्होंने यहाँ पर यह प्ली ली कि जनाब 20 पोलिंग स्टेशंस के अंदर सिर्फ मसाइल हुए हैं, 20 प्रिजाइडिंग ऑफिसर गायब थे, तो इसलिए सिर्फ 20 तक की जो है वो कहानी महदूद रहनी चाहिए। बड़ी डिटेल से इसके ऊपर डिलिब्रेशंस हुई, बयानात वो अपने आर्गूमेंट्स दिए गए वकला की जानिब से। और फ्रैंकली स्पीकिंग ज़्यादातर कोर्ट रिपोर्टर्स ये कह रहे थे कि लग इस तरह रहा है कि 20 पोलिंग स्टेशन तक ही मामला आएगा जब फैसला अनाउंस होगा। लेकिन उसके बाद आज जब ये फैसला अनाउंस किया गया तो ये कहा गया कि पूरी की पोलिंग जो है वो दोबारा होगी, यानी सारे इलेक्शन जो है दोबारा होंगे सारे पोलिंग स्टेशन के अंदर। अच्छा, मेरा तज्जिया इस मामले के ऊपर ये है, ये क्यों हुआ है। असल वजह ये थी कि जब आप उस 20 पोलिंग स्टेशन के बारे में बात कर रहे थे तो आप साथ साथ उस मामले को भी डिस्कस कर रहे थे कि एक्चुअली वहां पे हुआ क्या था। उन 20 पोलिंग स्टेशन में क्या हुआ था, उसमें यह हुआ था कि 20 प्रिजाइडिंग ऑफिसर गायब हो गए थे। अब ये इतनी सवेर किस्म की एक्यूजिशन है, इतना सवेर किस्म का ये मामला है कि 20 बंदे ही गायब हो गए जिन्होंने एक्चुअली रिजल्ट कंपाइल करना था। और उनमें से जो इलेक्शन कमीशन की रिपोर्ट है वो ये कहती है कि जी 10 बंदे जो हैं उनकी तो लोकेशन भी एक ही थी। वो 10 के 10 उनके फोन्स के थ्रू जो ट्रेस किया गया वो पता लगा कि वो 10 के 10 एक ही जगह के ऊपर मौजूद थे। अब ये 10 एक जगह किस तरह मौजूद थे, वो कौन सी ताकत थी जो इन 10 के 10 को एक ही जगह के ऊपर ले गई और अपने अपने पोलिंग स्टेशन के निकल के रिटर्निंग ऑफिसर के पास आने के बजाय ये 10 इकट्ठे बैठ के चाय पी रहे थे। ये 10 इकट्ठे बैठ के क्या कर रहे थे सारी रात को। जब रिजल्ट इनके पास आ चुके हुए थे, सब कुछ मौजूद था, तो फिर ये रिटर्निंग ऑफिसर के पास क्यों नहीं आ रहे थे। यानी कुछ ना कुछ ऐसा जरूर हुआ है उस रात को जिसकी वजह से जज साहब के ज़हन में भी ये शक आया होगा कि भाई दाल में काला नहीं, दाल में बहुत कुछ काला है, जिसकी वजह से ये सब कुछ हुआ है। और जिसकी वजह से उसके बाद ये फैसला आया कि ये पोलिंग अब दोबारा होगी। अब मैं इस बात के ऊपर आता हूं कि एक्चुअली इमरान खान साहब के लिए ये मामला इतना संगीन क्यों है, ये क्यों इस हद तक परेशानी हुई है। मेरी इतलात के मुताबिक इमरान खान साहब ने पार्टी के अंदर वाज़ेह तौर पे ये बात कह दी हुई थी कि इस हल्के में दोबारा इलेक्शन नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर दोबारा इलेक्शन हुआ तो हमने दरअसल में उस रात को जो कुछ हुआ है और जो कुछ लोगों के सामने आ चुका है, हमारे साथ बहुत बुरी होनी है अगर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने यहां पे दोबारा पोलिंग करवा दी तो। क्योंकि जारी बात है पूरे हल्के के अंदर ये बात फैल गई कि जनाब वो बंदे किधर गए और उसका फायदा किसको हुआ फिर, और रिजल्ट किसके हक में चले गए, तो आपके पूरे हल्के के अंदर एक लहर आ जाती है।
جس کی وجہ سے ان کو اس بات کا ڈر تھا کہ یہ پورے کے پورے حلقے میں الیکشن دوبارہ نہیں ہونے چاہیے، اگر زیادہ سے زیادہ ہوں بھی تو 20 پولنگ اسٹیشنز میں ہوں۔ ایک بات۔ دوسری بات یہ کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ معاملہ ابھی بھی پوری طرح کلیئر نہیں ہوا ہے، یہ معاملہ ابھی بھی مزید انویسٹیگیٹ ہونا چاہیے کہ وہ گئے کدھر وہ 20 بندے۔ میں نے یہی بات جب الیکشن کمیشن آف پاکستان نے فیصلہ دیا تھا میں نے تب بھی کہی تھی کہ معاملہ اتنا سادہ نہیں ہے، آپ لوگ بہت جلدی مٹھائی کھا رہے ہیں، آپ کو مزید اس کی تہہ میں جانا چاہیے، اور میں اب بھی یہی کہہ رہا ہوں۔ خیر سپریم کورٹ نے تو چونکہ صرف ایک معاملے کے اوپر فیصلہ دینا تھا وہ انہوں نے دے دیا، لیکن یہ معاملہ یہاں پہ بھی ختم نہیں ہونا چاہیے، یہ معاملہ مزید اس کی تحقیقات ہونی چاہیے، ایک بات۔ دوسری بات یہ کہ جو دوسری بری خبر ہے جمعے والے دن جو پاکستان تحریک انصاف کے لیے آئی ہے وہ بھی ایک ضمنی انتخابات سے متعلق ہے، اور وہ ہے حلقہ 249 کراچی کا جو حلقہ ہے۔ کراچی میں بلدیہ کے اس علاقے کے یہ جو حلقہ ہے یہ فیصل واڈا صاحب کا حلقہ ہے، اور یہاں پر جو مقابلہ تھا وہ ایکچولی صرف اور صرف مسلم لیگ نون یا پاکستان تحریک انصاف کا نہیں تھا۔ مفتاح اسماعیل صاحب کو یہاں سے ٹکٹ دیا گیا ہے مسلم لیگ نون کی جانب سے، اور ان کے نامینیشن پیپرز کو چیلنج کیا گیا تھا۔ حسنین علی چوہان صاحب پاکستان تحریک انصاف سے تعلق رکھتے ہیں، فیصل واڈا صاحب کے بڑے قریبی ہیں، میں نے تھوڑا سا ان کا بیک گراؤنڈ پتہ کرایا ہے، ان کے بڑے قریبی ہیں، تو انہوں نے دراصل میں ان نامینیشن پیپرز کو چیلنج کیا ہوا تھا، اور مفتاح اسماعیل صاحب کے اوپر یہ الزامات لگائے تھے کہ جناب انہوں نے اپنے ایسٹس اور لائبلٹیز جو ہیں وہ ڈکلیئر نہیں کی، نیب کے اندر ان کے خلاف کیسز ہیں، 62-63 کی شک کے تحت ان کو نااہل کیا جائے، اور پراڈو ایک گاڑی ہے انہوں نے ڈکلیئر نہیں کی بھی۔ آج سندھ ہائی کورٹ نے اس پٹیشن کو فارغ کر دیا، اور اس کے ساتھ ہی مفتاح اسماعیل صاحب کے نامینیشن پیپرز ایکسیپٹ ہو گئے۔ اب یہ جو نامینیشن پیپرز ایکسیپٹ ہوئے ہیں یہ کیوں اتنی بری خبر ہے یہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ یہ فیصل واڈا صاحب کی سیٹ تھی، اور فیصل واڈا صاحب کے دوہری شہریت کے معاملے کے اوپر سب کو پکا پتا تھا کہ یہ فارغ ہونے والے ہیں، جس طرح معاملہ ان کا چل رہا تھا الیکشن کمیشن میں 1 سال انہوں نے کھینچا تھا۔ اب ان کو بچاتے فیصل واڈا کو بچاتے کہ ان کو سینٹ کے اندر لے کر آئے، سینٹ میں لا کے ان کو کھڑا کیا، جبکہ پارٹی کے اندر ریزنٹمنٹ تھی، اس کے باوجود ان کو لاڈلے کا کردار ادا کروا کے ان کو کھڑا کیا گیا۔ تو یہاں پہ بہت سے لوگوں نے پارٹی کے اپنے اندر پاکستان تحریک انصاف نے کہا ہوا تھا کہ آپ اگر یہ سیٹ چھوڑ رہے ہیں، اس کو خالی کر رہے ہیں، اس کو واپس جیتنا ہمارے لیے بہت مشکل ہوگا۔ اس کی وجہ یہ کہ ایک تو ویسی حکومت کے خلاف جو ہے وہ لوگوں کا سینٹیمنٹ بہت زیادہ ہے، ایک بات۔ نون لیگ سے مفتاح اسماعیل کو ہی ایکسپیکٹڈ تھا کہ ان کو ٹکٹ ملے گی، تو مفتاح اسماعیل کو ٹکٹ دے دی ہے۔ مفتاح اسماعیل ایک تگڑے کینڈیڈیٹ ہیں، ان کے اوپر کسی قسم کے کوئی اتنے سنگین الزامات نہیں ہیں، ان کے خلاف تحقیقات ضرور ہو رہی ہیں، لیکن بندہ ویسے نیٹ اینڈ کلین ہے، کم از کم ابھی تک جو پتا ہے، ایسا ابھی تک کوئی فیصلہ ان کے خلاف نہیں آیا ہوا، ایک بات۔ دوسری بات یہ کہ اس حلقے میں فیصل واڈا صاحب بڑی ایک تھن مارجن سے جیتے تھے شہباز شریف کے خلاف، 1000 سے بھی کم ووٹس کے مارجن سے جو ہے وہ فیصل واڈا یہاں سے جیتے تھے۔ تو اب جو پاکستان تحریک انصاف نے ٹکٹ دی ہے وہ امجد اقبال آفریدی صاحب کو دی ہے۔ اب پاکستان تحریک انصاف کے اپنے اندر بھی 2 گروپ بنے ہوئے، جس میں سے ایک گروپ جو ہے وہ ان امجد اقبال آفریدی صاحب کو ٹکٹ دینے کے حوالے سے زیادہ خوش نہیں ہے، اور ایک صاحب نے تو یہ ڈکلیئر بھی کر دیا تھا کہ جی میں آزاد امیدوار کے طور پہ الیکشن لڑوں گا۔ تو پارٹی کے اپنے اندر بھی ایک ڈویژن پائی جاتی ہے۔ ایسی ساری صورتحال کے اندر صرف ایک ہی طریقہ بچتا تھا، اور وہ یہ تھا کہ کسی طرح مفتاح اسماعیل صاحب کے نامینیشن پیپر ہی ریجیکٹ ہو جائے اور یہ الیکشن ہی نہ لڑ سکے، کیونکہ اگر یہ ہو جاتا تو پھر پاکستان تحریک انصاف ایک بڑی کمفرٹیبل پوزیشن میں آ جاتی۔ تو یہ نامینیشن پیپر ایکسیپٹ ہونے کے بعد 29 اپریل کو اب یہ الیکشنز ہونے ہیں، یہ ضمنی انتخابات کراچی میں ہونے ہیں، تو ان کے نامینیشن پیپرز ایکسیپٹ ہونا بھی جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے بہت بری خبر ہے۔ تو 2 ضمنی انتخابات کے حوالے سے 2 بری خبریں آج ایک ہی دن میں جمعے والے دن میرے کپتان کے لیے آئی ہیں۔ اگلے ویلاگ میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔